अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकॉनमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीद। नाज़रीन, सबसे पहले आज बड़ी खबर के हवाले से बात करेंगे। ईद का तोहफ़ा जो कि काफ़ी ड्यू था, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो वादा किया था वो पूरा किया। आज हमने एक बिजली के निर्ख में यानी कि पर यूनिट एक कमी देखी है। बहुत ही खुशाइन बात है, एक बड़ी न्यूज़ जिसके लिए तमाम सारिफीन या हम कह सकते हैं इंडस्ट्रियलिस्ट वेट कर रहे थे। फाइनली वो दिन आए कि आज हम देख रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब ने अब से कुछ देर पहले ये ऐलान किया कि घरेलू सारिफीन को भी तोहफा दिया गया है और इंडस्ट्रीज़ के लिए भी ये तोहफा है। यानी कि पर यूनिट जो रेजिडेंट्स हैं उनके लिए 7.41 यानी कि 7-7.5 से अबव रुपए की कमी पर यूनिट की गई है। इसका मतलब है कि अभी जो पर यूनिट चल रहा था 45 रुपए के करीब, अब वो 37 रुपए एंड देयर अबाउट जो है वो हो जाएगा। बहुत खुशाइन बात है। इसी तरीके से अगर हम इंडस्ट्रीज़ की बात करते हैं तो 48 रुपए फ़ी यूनिट चल रहा था, अब जो कि कमी की गई है 7 रुपए यानी कि 7.52 रुपीज़। और इसके बाद जो ये एक 7.25 रुपए की कमी की गई है, इसके बाद पर यूनिट जो है वो 40 रुपए से भी कम जो है वो यूनिट पड़ेगा। तो ये बहुत ही खुशाइन बात है। इंडस्ट्रीज़ काफ़ी अरसे से इस बात का वेट कर रही थी कि वो जो एक्सपोर्टर्स हैं, वो जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, उनके लिए ये बड़ी बिग न्यूज़ है। बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और आप यकीनन इस चीज़ का फिस्कल ईयर में जब हमारे पास एक करंटली नंबर्स आएंगे तो आप देखेंगे कि इसका क्या इम्पैक्ट होता है। आज इसके हवाले से डिस्कशन करेंगे क्योंकि ईद का तोहफ़ा भी इसको कहा जा रहा है या ये कहा जा रहा है कि एक इकॉनमी के लिए बूस्ट अप साबित होगा क्योंकि तमाम चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं आपकी बिजली से। एक पैकेज देखते हैं इसके हवाले से, खुसूसी पैकेज है, फिर वापस आते हैं, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आज घरेलू सार्फिन के लिए मज़ीद 7 रुपये 41 पैसे फ़ी यूनिट कमी हम उसका ऐलान कर रहे हैं और ये तमाम सार्फिन को अब बिजली औसतन 34 रुपये 37 फ़ी यूनिट फराहम की जाएगी इंशाअल्लाह। इसी तरीके से सनतों के लिए बिजली की कीमत पर यूनिट आज उसमें मज़ीद 7 रुपये 59 पैसों की कमी का ऐलान कर रहा हूँ। हुकूमत ने बिजली सार्फिन को रिलीफ देने के लिए बिजली के नरखों में बड़ी कमी का ऐलान कर दिया है। घरेलू सार्फिन के लिए बिजली फी यूनिट 7 रुपए 41 पैसे और सनती सार्फिन के लिए 7 रुपए 59 पैसे सस्ती होगी। बिजली के नरखों में कमी के हुकूमती पैकेज की तकरीब से वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने खिताब करते हुए कहा कि उनकी हुकूमत ने मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के लिए भरपूर कोशिशें की और मईशत को इस्तेहकाम की राह पर गामजन किया। वजीर आज़म का कहना था कि पिछले एक साल में पेट्रोल की कीमत में 38 रुपए फी लीटर कमी हुई, जबकि शरह सूद 22.5% से 12% पर आ गई है और महंगाई सिंगल डिजिट में पहुंच चुकी है। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए निजकारी और राइट साइजिंग जैसे सख्त फैसले नागुज़ीर हैं क्योंकि IMF की शराइत के तहत सब्सिडी नहीं दी जा सकती। वजीर आज़म ने कहा कि बिजली की कीमत में मजीद कमी के बगैर सनत, तजारत और ज़राअत तरक्की नहीं कर सकते। डिस्कोर्स की निजकारी करनी होगी। उन्होंने कहा कि माजी की गलतियों को भुलाकर आगे बढ़ने का वक्त आ चुका है और मुल्क की तरक्की का सफर शुरू हो चुका है। हुकूमती पैकेज की मुनक्किदा तकरीब में वफाकी वज़रा और सियासी शख्सियात ने शिरकत की। जी वेलकम बैक। एक रिपोर्ट आपने देखा आपने कि कैसे हमारे मुल्क के लिए एक हुकूमत की कोशिशें रंग ले आई, कैसे हमारे जो कहते हैं ना कि काफ़ी अरसे से ख्वाब थे वो पूरे होने जा रहे हैं। और वाकई जो एक इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा एक टैरिफ हो चुका था और अब उसमें कमी देखी गई है। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। हमारे साथ ओवर कॉल मौजूद हैं खुर्रम शहजाद साहब, आप कोऑर्डिनेटर ऑन फाइनेंस हैं, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम इकॉनमी इन फोकस। क्या कहेंगे, हम देख रहे हैं आज एक बड़ी खबर, एक बड़ा तोहफा प्राइम मिनिस्टर साहब की जानिब से दिया गया पूरी कौम को। जी अच्छा, हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में भी गेस्ट हैं, उन्होंने ज्वाइन किया है, उनको वेलकम करते हैं। फ़हीम सरदार साहब, आप इकोनॉमिस्ट हैं, एनालिस्ट भी हैं, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। सरदार साहब, क्या कहेंगे, आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने पूरी कौम के लिए, ख़ासकर इंडस्ट्रीज़ के लिए जो एक ये कदम उठाया है, कितना खुशाइन है ये? जी बहुत शुक्रिया। ये बहुत ज़रूरी था पाकिस्तान के लिए क्योंकि हमारी बिजली काफ़ी महंगी थी और जो इनपुट कॉस्ट होता है उसको आपने कम रखना होता है। जितनी इनपुट कॉस्ट कम होगी उतनी ज़्यादा आपकी मैशत के अंदर आपको एक लचक मिलती है, उसके अंदर उतनी ज़्यादा चलने का मौका मिलता है।
پاکستان کی جو پچھلے تھوڑے عرصے سے نا بجلی کافی مہنگی ہوئی تھی، کیونکہ ہمارے تھرمل یونٹس ہیں ہم، اور ساتھ ساتھ آئل کی قیمتیں بھی بڑھی تھیں، اور پھر اس میں کیپیسٹی پیمنٹس بھی ہوتے ہیں. سو وہ سارے جب مل کے جب اس کو دیکھتے ہیں تو پھر وہ پر یونٹ کافی مہنگی پڑ رہی تھی. اب انڈسٹریل اور ڈومیسٹک یونٹ والوں کو تقریباً 7 روپے 40 پیسے کی مطلب رعایت اب ملے گی، تو اس سے یہ کہ فائدہ ہوگا سب کو. تو اس میں یہ ہے کہ جہاں آپ کی انپٹ کاسٹ کم ہوتی ہے، جہاں بھی ہو جس طریقے سے بھی ہو، تو اس سے معیشت کو فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیں دنیا کی ساری جو جیو پالیٹکس اس وقت چل رہی ہے وہ انپٹ کاسٹ پہ چل رہی ہے. ٹیرفس جو لگائے جا رہے ہیں امریکہ کی طرف، بات ہم بجلی کی کر رہے ہیں، میں صرف مثال دے رہا ہوں. جو امریکہ ٹیرفس لگا رہا ہے، کاؤنٹر ٹیرفس لگ رہے ہیں، اس سے کیا ہو رہا ہے، انپٹ کاسٹ بڑھنی اب شروع ہو جائیں گی. اس سے جو ہے اور اکانومی. اس موقع پہ جب پاکستان میں بجلی کے پرائسز کم ہوں گے کیا امپیکٹ ہوگا؟ نمبر 1. نمبر 2، ایک کمپیٹیونیس جو پورے ریجن کے اندر ریکوائرڈ تھی، پاکستان کے جو ایک انڈسٹریلسٹ ہیں وہ ڈیمانڈ کرتے آ رہے تھے کہ ہم تھوڑا سا ریجن میں کمپیٹیو ہو جائیں، ہماری یہ ڈیمانڈ ہے. یورپین یونین سے بھی ہمیں تھوڑا سا یہاں پر ایک جی ایس پی پلس کا جو ایک ہمارے پاس اسٹیٹس ہے وہ بھی ورک آؤٹ کرتا ہے. لیکن اگر بجلی کی کمی ہو جائے گی پیسوں میں، ٹیرف میں، تو پھر ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی. تو کیسا لگ رہا ہے یہ؟ دیکھیں آپ نے لفظ استعمال کیا کمپیریٹیو، اور جب آپ کمپیریٹیو ہوتے ہیں جب آپ کی کاسٹس کم ہو، جب آپ کے اندر لچک ہو چلنے کی. تو جب کاسٹ ایک طرف سے کم ہو رہی تو لچک ویسے ہی آ جاتی ہے. تو ہماری جو ٹریڈ ہے فہیم اس صاحب، میں یہاں فائدہ میں آپ ہوگا. کو پاس کروں گی. خرم شہزاد صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے، ان کو ویلکم کریں گے ہم. آپ کوآرڈینیٹر آن فائنانس ہیں. ویری وارم ویلکم ان دا پروگرام. کیا کہیں گے خرم شہزاد صاحب؟ پرائم منسٹر صاحب کا انیشیٹو کیسا لگ رہا ہے؟ کیا امپیکٹس ہوں گے اس کے؟ جی السلام علیکم، بہت شکریہ مجھے لینے کے لیے. دیکھیں بہت اچھا انیشیٹو ہے آف کورس، اور اس میں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کم ہوگی اس کی وجہ سے، جس کی وجہ سے انویسٹمنٹ کے چانسز بڑھ جائیں گے. اور بڑا ٹائملی ہے جب یو ایس نے ٹیرفز بڑھائے ہیں تو اسی وقت ہم نے کاسٹ جو ہے وہ کم کی، تو ریلیٹیو جو ایڈوانٹیج ہے یا ریلیٹیو جو کمپیٹیونیس ہے وہ بہتر نظر آتی ہے پاکستانی بزنسز کی اور انڈسٹریز کی اور ایکسپورٹرز کی خاص طور پہ. اور ویسے بھی پاکستان جو ہے ابھی اپیرنٹلی ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی بہت زیادہ اس کا امپیکٹ نہیں ہے ٹیرفس کا اتنا کوئی نیگیٹو، بلکہ ہماری اپرچونٹی بڑی ہے. تو یہاں پہ کاسٹ کو کم کرنا، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو کم کرنا، الیکٹریسٹی پرائسز میں کمی اور ساتھ میں شرح سود میں کمی، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے بزنس کو کمپیٹیو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کی وجہ سے ایکسپورٹس میں اضافے کی توقع ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ نے دیکھا انفلیشن کے نمبرز بھی بہت کم آئے ہیں، اور ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے یہ. اس پہ انپٹ کاسٹ جو ہے اس میں کمی ایکسپیکٹڈ ہے. تو میرے خیال میں یہ ساری چیزیں مل ملا کے جو ہے ایک پازیٹیو انویسٹیبل انوائرمنٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو کہ پاکستان کے لیے بہت اچھا ہے. پاکستان کے لیے آف کورس بہت اچھا ہوگا، بزنس کمیونٹی کے لیے بہت اچھا ہوگا، خاص کر ایکسپورٹرز جو کافی عرصے سے ویٹ کر رہے تھے ان کے لیے بہت اچھا ہوگا. پرائم منسٹر صاحب کا یہ انیشیٹو کافی عرصے سے اوور ڈیو بھی تھا. اب کیا لگتا ہے آپ کو، آئی ایم ایف کی جانب سے تو کوئی ہرڈل نہیں آئے گی، اور کیا یہ اسموتھلی چیزیں ہو جائیں گی، اور کتنے زیادہ اس کے ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہوں گے؟ جی میں نے جیسے کہا کہ ابھی آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گی کہ جیسے پرائم منسٹر نے کہا کہ جی وہ مزید کمی کرنے کی بات کر رہے ہیں. مجھے لگتا ہے آہستہ آہستہ الیکٹرسٹی کی پرائسز میں کمی ہونا، پھر مہنگائی اسٹیبلائز ہونا عام آدمی کے لیے، اور ساتھ ساتھ جو ہے جو شرح سود ہے اس میں کمی ہو گئی ہے. اور اگر آگے مزید کمی ہوتی ہے، اسٹیٹ بینک اس سے زیادہ بہتر جو ہے وہ بتا سکتا ہے، اور اسٹیٹ بینک کی ایک اسٹریٹجی ہے آئی تھنک بڑا اچھا کارآمد رہی ہے ابھی تک. تو میرے خیال میں اوور آل جو ہے انویسٹمنٹ کو بہتر کرنے کی بات اس پہ کی ہے. اور خاص کر جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے، منسٹری آف فائنانس جو ہے، وہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس مزید کم کرنے کی بات کر رہی ہے، اور اسٹرکچر ریفارمس پہ فوکس کر رہی ہے، تاکہ جو بھی ریکوری ہو، گروتھ ہو، انویسٹمنٹ ہو، اور ایکسپورٹس بڑھیں تو وہ سسٹینیبل بیسس پہ بڑھیں. اور پاکستان کی جو پبلک فائنانس ریفارمس یو آر ٹاکنگ اباؤٹ خرم شہزاد صاحب؟ کیونکہ ابھی آپ سے جب آپ کی موجودگی ہے تو اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پوچھ ہی لیتے ہیں. دیکھیے جی، رائٹ سائزنگ کا کام ہو رہا ہے، اور جس میں فیڈرل گورنمنٹ کی جو 43 منسٹریز ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر آتی ہیں، اس میں 400 سے زیادہ ڈپارٹمنٹس ہیں. ان کو کم کرنے کی، ان کو زیادہ ایفیشینٹ بنانے کی، ان کو مرج کرنے کی بات ہو رہی ہے. اس پہ جو ہے پہلی ویو جو ہے وہ ایکشن لیا جا چکا ہے، جس پہ 150 ویکنٹ پوزیشن، 1.5 لاکھ ویکنٹ پوزیشن کم کرنے کی بات کی گئی ہے. کیبنٹ کا ڈیسیژن اور اس پہ موجود ہے. اس کے ساتھ پینشن ریفارمس کیے گئے ہیں، جس پہ 190 ارب روپے کا سالانہ پازیٹیو امپیکٹ ہے. اور یہ پہلی ویو ہے. اس کے بعد جو ہے مزید آپ دیکھیں گی کہ جو ہے بلیڈنگ روک دی گئی ہے، اور اسٹاک کو بھی جو ہے کس طرح سے سیٹل کیا جائے گا. اس کے ساتھ ہم نے یہ آج جو ٹریلر دیکھا ہے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اب اکانومی کے لیے بہت سارے ہم انیشیٹو دیکھیں گے. خرم صاحب، ون لاسٹ کوسچن وہ یہ کہ آئی پی پیز کے حوالے سے بڑا ایک ایشو تھا، اس کو لائم لائٹ میں لایا گیا، پھر اس کو سارٹ آؤٹ کیا گیا. اب فائنلی کیا یہ اس کا ایفیکٹ ہے یا مزید اس پہ کمی ہم دیکھیں گے؟
सॉरी, मैं आपकी आवाज़ कट गई, किस चीज़ की बात कर रही हैं? मैं आईपीपीज के हवाले से बात कर रही हूँ कि आईपीपीज के जो मसाइल ऑलरेडी पहले काफ़ी हद तक उठाए जा रहे थे और उसके बाद जब उसके अंदर कमी की गई, रीनिगोशिएशंस की गई, कुछ न्यू कॉन्ट्रैक्ट्स किए गए, तो क्या ये उसके इफेक्ट्स हैं या मजीद उसके इम्पैक्ट्स आएंगे? जी, वो एक हिस्सा था उसका। उसके अलावा सेकुलर डेट को सेटल करने का जो है प्लान मुरतब हुआ है और बैंकों के साथ नेगोशिएट किया जा रहा है। उसके अलावा जो है आपने देखा होगा जो कैप्टिव पावर प्लांट्स हैं उस पे कुछ लेवीज लगाई गई हैं, कुछ पेट्रोलियम लेवी को जो है वो रीरूट किया गया है ऑयल प्राइसेस का, ये बिजली की प्राइसेस कम करने में। तो देयर आर मल्टीपल फैक्टर्स, एक नहीं है कोई फैक्टर की जिसकी वजह से 7-8 रुपए का फर्क पड़ा हो। तो इसमें बहुत सारा काम पीछे गया है और अभी आप देखेंगे कि मजीद इसमें आपको डेवलपमेंट नजर भी आएंगी आने वाले दिनों में इंशाल्लाह। राइट, वेल थैंक यू सो मच। खुर्रम शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। रहीम सरदार साहब से ही पूछना चाहूँगी, सर इन्होंने आईपीपीस के हवाले से बात की, तो आपको क्या लगता है कि आईपीपीस से जो एक इम्पैक्ट आ रहा था, बहुत ज़्यादा उसके ऊपर शोर भी हो रहा था, सभी पॉइंट आउट कर रहे थे और प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसका टाइमली नोटिस लेकर इसका प्रॉपर फैसला किया इसका? जी, आईपीपीस का जो मसला है अब हम उसके सोल्यूशन की तरफ जा रहे हैं। तो दिस इज द इम्पैक्ट, दिस इज द ओनली थिंग आप समझते हैं कि ये जो पैसों में कमी की गई है, 8 रुपए का पर यूनिट में कमी नहीं, करना? क्योंकि बिजली से लिंक्ड है तो हम कह सकते हैं कि ये डायरेक्ट लिंक है, क्योंकि रीनेगोशिएट किया था, सेविंग हुई, उसको पास ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं। अब आईएमएफ ज़ाहिर बात है इसको देख रहे हैं, अब आईएमएफ इंशाल्लाह इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। बट द थिंग इज़ कि अभी बहुत और काम रहता है, क्योंकि आपके आईपीपीज़ में जो कैपेसिटी पेमेंट्स हैं अभी उन पे मज़ीद और काम करने की ज़रूरत होगी। हमारे जो इस वक्त, मैं फिर से वही बात कहूँगा कि जो भी इनपुट कॉस्ट है इस वक्त, और जो सबसे बड़ी इनपुट कॉस्ट हमारी इस वक्त आ रही है वो है तेल, क्योंकि हम तेल को इंपोर्ट करते हैं। 80% जो तेल है वो POL प्रोडक्ट्स हम उनको इंपोर्ट करते हैं, सबसे बड़ा इंपोर्ट बिल हमारा उस पर आता है। सो जैसे ही हम उस पॉइंट को थोड़ा सा क्या कहते हैं ज़्यादा मज़ीद कंट्रोल में लाएंगे, आपकी कॉस्ट कम होंगी, तो या पास थ्रू ज़्यादा नज़र आएगा। यानी कि जो भी लचक अभी दिखाई जा रही है कीमतों में सार्फिन के लिए, वो और ज़्यादा हो सकता है, लेकिन उसके लिए यकीनन कॉस्ट, सारे जो इनपुट कॉस्ट फैक्टर्स हैं उन पे तवज्जो देनी होगी। अभी आईपीपीज़ के साथ जो रीनेगोशिएशन वगैरह हुई है, ये अब एक शुरू है मामला, इसको अभी आगे लेके जाना है। अच्छा, हमारे साथ ओवर स्काइप भी गेस्ट मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। शारिक बोहरा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द शो शारिक बोहरा साहब। जी, अस्सलाम वालेकुम नताशा, थैंक यू फॉर हैविंग मी इन योर प्रोग्राम, थैंक यू वेरी मच। शारिक साहब क्या कहेंगे, आज प्राइम मिनिस्टर साहब एक इनिशिएटिव, एक बड़ा ही इम्पॉर्टेंट और हम कह सकते हैं काफ़ी अरसे से जो एक डिमांड भी थी वो भी पूरी हुई, और उससे ही कहीं ज़्यादा हम इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि 8 रुपए पर यूनिट बढ़ेगा, कम होगा और ये एक रिलीफ मिलेगा आवाम को। तो क्या लगता है आपको, कितना ज़्यादा एक हैप्पी मोमेंट है एक इंडस्ट्रीज़ के लिए भी खासकर और रेजिडेंशियल्स के लिए भी? देखिए, आज जो प्राइम मिनिस्टर ने जो स्पीच की, मैं समझता हूँ वो पाकिस्तान की एक लैंडमार्क प्राइम मिनिस्टर स्पीच थी, बड़ी इंस्पायरिंग स्पीच थी। और फिर उस स्पीच में जो उन्होंने टैरिफ्स आज कम किए हैं डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल, बिलीव मी कि आज पाकिस्तान की जो इकोनॉमी के लिए एक वो इतना बड़ा बूस्टर था पाकिस्तान की, वो इंडस्ट्री और वो इंडस्ट्रियलिस्ट दो दे वर वेरी डिसअपॉइंटेड, डीमोरलाइज्ड। लेकिन आज एक नुमाया कमी करके मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट ने पाकिस्तान की इंडस्ट्री को रिवाइव किया है, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स को रिवाइव किया है। और कराची चेंबर का जो एक एफर्ट था, और आज हम एक बहुत बड़ा डेलीगेशन कराची चेंबर का यहाँ पर इस्लामाबाद में मौजूद था, हमने प्राइम मिनिस्टर को भी अप्रिशिएट किया, उनकी टीम को भी अप्रिशिएट किया। और हम ये समझ रहे हैं कि इस रिडक्शन के बाद पाकिस्तान की जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्टिविटी है वो कंपेटिटिव हो जाएगी। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह अपर ट्रेजेक्ट्री में हैं, वो और बेहतर हो जाएंगी। पिछले कई सालों में आई थिंक देयर कुडंट बी अ बेटर न्यूज़ देन टुडेज न्यूज़ जो कि आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने दी है। और मैं पूरी कराची की जो इंडस्ट्रियल कम्युनिटी है उसके बिहाफ पे और कराची चेंबर के बिहाफ पे प्राइम मिनिस्टर को कांग्रेचुलेट भी करता हूँ। और इससे
ایک جو بہت بڑا ایڈوانٹیج ہوگا کہ امپلائمنٹ اپارچونیٹیز جو کہ بہت امپلائمنٹ اپرچونیٹیز ہم کہہ سکتے ہیں بڑھے گی. آف کورس شارق وورا صاحب ہمارے ساتھ موجود. میں سردار صاحب سے ہی بات کروں گی. سردار صاحب امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کس طریقے سے بڑھیں گی؟ اس کے آف کورس ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوں گے. جب کام بڑھے گا, جب صنعتی پہیہ زیادہ چلے گا تو آف کورس زیادہ منافع بھی آئے گا اور امپلائمنٹ بڑھے گی. کیا آپ میسیج دینا چاہیں گے خاص کر ہماری عام عوام جو تھوڑی ڈی مورلائزیشن کا شکار تھی؟ ظاہری بات ہے جب قیمتیں کم ہوں گی تو ذرا فائدہ ہوگا. ایک گھریلو معاملات کو اگر ہم دیکھیں تو ادھر تھوڑی سیونگ ہوگی, لوگ بچا سکیں گے پیسے. جب ہم صنعت کو دیکھتے ہیں تو جب صنعت اپنے اس کی جب کاسٹ کم ہوگی تو ظاہری بات ہے ان کا مارجن بڑھتا ہے. مارجن بڑھے گا تو وہ پھر اور پروجیکٹس میں اور معاملات میں اپنے آپ کو مصروف کر سکتے ہیں. جب آپ مصروف کرتے ہیں پروجیکٹس میں تو پھر ظاہری بات آپ کو ہیومن ریسورس کی بھی ضرورت ہوتی ہے. سو امپلائمنٹ اپرچونیٹیز وہاں سے آئیں گی. اس میں جو ایک بڑی کرٹیکل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کو اب سسٹین کرنا ہے, اس کو مثبت رکھنا ہے. اب یہ نہ ہو کہ ہمیں اس میں چینج پھر سے لائیں, کیونکہ بڑی مشکل سے یہاں تک حکومت آئی ہے. اب مزید ایفرٹس جو کرنی ہوں گی وہ ہوگی اس کو سسٹین کرنے کے لیے, کیونکہ پاکستان بہت اچھے طریقے سے ایک مسئلے سے نکلتا ہے, پر تھوڑے عرصے بعد پھر ہمیں آگے کا بھی سوچنا ہے کہ اس کو اسی طرح ٹریجیکٹری پہ لے کے چلنا ہے. اور تاکہ اگر ہم نے اس طرح کام کیا ہے تو دوسرے کاسٹ اور کم کریں گے تو اور اس میں لچک کریٹ ہوگی. اچھا, آپ نے کہا کہ آف کورس آئی پی پیز کے مسائل حل ہوئے, اس کا امپیکٹ آیا, ساتھ ساتھ امپلائمنٹ بھی جنریٹ ہوگی. پرائم منسٹر صاحب نے جب آج اپنی اسپیچ کی تو اس میں واضح طور پہ اسٹارٹنگ جو ایس بی ارینجمنٹ تھا وہاں سے لے کر انہوں نے بتایا کہ ایک وہ وقت تھا جب ہم ڈیفالٹ کے خطرات منڈلا رہے تھے اور اب یہ وقت ہے کہ آج ہم تھوڑا سا فلیکسیبلٹی کی طرف آ رہے ہیں, جیسا کہ آپ نے کہا کہ اکانومی کے اندر کافی فلیکسیبل ہو رہی ہے. تو کیسا لگ رہا ہے یہ ایک بینگ این انڈسٹریلسٹ, بینگ این اکانومسٹ, یو ہیو سین اے لاٹ آف ٹائمز پاکستان کے لیے خاص کر ہم بات کریں. میں پاکستان کے لیے تو بہت خوش ہوں, عوام کے لیے خوش ہوں, معیشت کے لیے خوش ہوں, لیکن کیونکہ میں فیلڈ میں رہ چکا ہوں, میں ہمیشہ آگے کا سوچتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہوا ہے, زبردست. اب ہم نے آگے کی چیزوں کو مستحکم کرنا ہے. مستحکم ایسے ہوں گی کہ جو آگے کے نیگیٹو اثرات جو ہو سکتے ہیں ان کو ابھی سے ان کو ایڈریس کرنا شروع کریں گے تاکہ راستہ آپ کا ہموار رہے. ہم کئی دفعہ جو نیگیٹو چیزوں کو ہے نا چھوڑ دیتے ہیں, وہ نہیں ہم نے کرنا, کیونکہ ابھی ہوگا کیا, ایک اچھی چیز ہوئی ہے, اب ہمیں فوراً پلاننگ شروع کر دینی ہے کہ جب آگے یہ نیگیٹو چیز آ سکتی ہے. اسی طریقے سے پھر وہ جو آپ نے امپلائمنٹ کی بات کی, گروتھ کی ہم بات کر رہے ہیں, لچک کی بات کر رہے ہیں, اگر ہمیں یہ چیزیں چاہیے, ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہمیں تھوڑا سا اور آگے کا سوچنا پڑے گا, 6 سے 18 مہینے آگے کا. اچھا سردار صاحب, اب ہم بات کر رہے ہیں کہ اگر تھوڑا سا آپ نے کہا نا آگے کی طرف دیکھنا ہے, اب یو ایس کی جانب سے تھوڑے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک ریجڈنس دیکھی جا رہی ہے, فلیکسیبلٹی ختم ہو چکی ہے. یہاں پہ اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان کے جو ہمارے انڈسٹریلسٹ ہیں, ان انڈسٹریز کو کتنا اور موقع ملے گا کام کرنے کے لیے, خاص کر جب اب پیسے بھی کم ہو گئے, ٹیرف بھی ان کے لیے ایک اچھا ہموار ہے راستے. اور ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں مارکیٹ کی تو تھوڑا سا چائنا اینڈ یو ایس ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ اسٹفنس ہے, تو پاکستان کے لیے اب کیا روم بچتا ہے, پاکستان کیسے اپنی اسپیس کیٹر کرے اور کیسے اپنی مزید جو پروڈکٹس ہم مارکیٹ کریں؟ اصل میں اتنا مشکل نہیں ہے, اور اگر ہم نان ٹریڈیشنل مارکیٹس کی طرف چلے جائیں, پاکستان کا جو رجحان رہا ہے پچھلے بھی خیال ہے 60 سال سے وہ ہے کہ روایتی جو منڈیاں ہیں ہم انہی میں جانا چاہتے ہیں. اب پورا آپ کا ساؤتھ امریکہ, افریقہ, ساؤتھ ایسٹ ایشیا, آسٹریلیشیا, رشیا, یہ سارے ہمارے لیے اوپن ہیں. یہاں پہ اگر ہم توجہ تھوڑی سی زیادہ دیں تو ہم جو ہے بہت آسانی سے اپنے ایکسپورٹس کو ڈائیورسیفائی کر سکتے ہیں. اور یہ چیز بھی ہمیں ذہن میں رکھنا ہوگا کہ جو ہماری ایکسپورٹس مثال کے طور پہ 33 ارب کے لگ بھگ ہوں گی, شاید اس سے اوپر نیچے ہوں گی تھوڑی سی, وہ ہم نے 55 ارب سے اوپر لے کے جانی ہے تاکہ ٹریڈ ڈیفیسٹ زیرو ہو, تاکہ ہم ٹریڈ سرپلس میں جائیں. اور وہ کرنے کے لیے ڈائیورسیفائی کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ امریکہ اور چائنا کی ٹریڈ وار ابھی شروع ہو چکی ہے. اچھا, یہ ٹریڈ آف کورس وار شروع ہو گئی ہے, تو اس سے ہم بینیفٹ کیسے لے سکتے ہیں؟ بی آپٹمسٹک اینڈ بی بزنس مائنڈیڈ, تو تھوڑا سا اس چیز کو بھی تو ہم فوکس کر سکتے ہیں نا, کیا چیزوں کی اسپیس بنا سکتے ہیں, کیسے اپنی جو ایک لوہا ہے وہ بنوا سکتے ہیں؟ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہمیں یہ موقع استعمال کر کے اپنے آپ کو ڈائیورسیفائی کرنا ہے.
دوسری مارکیٹس میں جانا ہے. اور ڈائیورسفائی کرنے کے لیے ہمارے پاس کیا آپشنس ہیں؟ لائک اف وی سی ہمیں فوڈ مارکیٹ بڑی لیکریٹو دکھتی ہے, ایسا لگتا ہے کہ فوڈ سیکیورٹی اگر ہم سنبھال لیں تو باقی ساری چیزیں سیٹ ہو جائے گی. بالکل جی, اس میں سرٹیفیکیشن کا ایک ایشو آتا ہے, اس پہ کام ہو رہا ہے, اس کو تھوڑا تیز کر دیں تاکہ ہم اپنے فوڈ ایکسپورٹس کی طرف جائیں. ہم ساؤتھ امریکہ کو دیکھتے بھی نہیں ہیں, ہم بہت اس کو ہلکے انداز میں دیکھتے ہیں. چند سال پہلے افریقہ کی طرف ہمارا رجحان ہوا تھا. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ہر وقت آپ کو ہر طرف دیکھنا پڑتا ہے. جس طرح آج گورنمنٹ کی جو اناؤنسمنٹ تھی, یہ کوئی ایک ایفرٹ نہیں تھی, یہ ملٹیپل ایفرٹس تھیں جن کا ایک نتیجہ نکلا ہے. سو اسی طرح ملٹیپل ایفرٹس کر کے انسان کو ڈائیورسفائی کرنا ہوتا ہے تاکہ آپ ایک پوائنٹ پہ پھنس نہ جائیں. اور یہ ساری دنیا کرتی ہے, کوئی وہ ایک انوکھی بات نہیں ہے. اس وقت پاکستان جو ایچ ایس کوڈز ہیں تقریباً 75 یا 80% ایچ ایس کوڈز میں ایکٹیو ہے. اگر اس میں ہم اپنی کوانٹٹی بڑھا کے مارکیٹس کو ڈائیورسفائی کر لیں تو ہماری ایکسپورٹس بڑھیں گی, اور اس میں یہ ہمارا اپنا ہی منافع ہے اور انڈسٹریلسٹ کا فائدہ ہے. اچھا, انڈسٹریز بھی کافی عرصے سے یہ ویٹ کر رہے تھے, خاص کر ایکسپورٹرز کے حوالے سے. آپ کی ٹیکس ایکسپرٹیز بھی ہے, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, جو ان کی ایکسپورٹ کے اوپر تھوڑا سا ٹیکس تھا, کیا اس میں بھی کچھ لینینسی آئے گی؟ وہ بھی ان کی ڈیمانڈ ہے. اور بجٹ کے اوپر سب کی آئز ہے کہ آنے والے دنوں میں بجٹ کیسا ہوگا, ٹیکسز کے حوالے سے کیا لینینسیز ملتی ہیں؟ دیکھیں, ایکسپورٹ ٹیکس تو ہمیشہ کمی نہ ہونے کے برابر ہونا چاہیے تاکہ ایکسپورٹ بڑھے, کیونکہ لیکن وہ ایک اسٹریٹجک انداز میں ہونا چاہیے کہ ہم نے یہ ایک ٹارگٹ سیٹ کر کے پھر اس کی طرف ہم چلیں, اور سب کو ٹیبل پہ لے کر آئیں کہ اب ہم یہ طے کر رہے ہیں, اب آپ یہ چیز ہم نے اچیو کرنی ہے. اگر اس کے لیے آپ کو ایکسپورٹ ٹیکس ریبیٹ دینا ہے تو دیں, ایکسپورٹ ٹیکس ہٹانا ہے تو ہٹائیں, وہ ٹارگٹ اچیو کرنا ہے. تو ہم اس طرح جب پلاننگ کرتے ہیں تو پاکستان ہمیشہ ریزلٹس اچیو کرتا ہے. اب جیسے نا کہ ابھی تھوڑی پلاننگ کی تھی, اب آپ دیکھیں کہ بجلی کی قیمتوں میں کمی آئی ہے, ایک الائن ہو گئی اکانومی, جو کہ جیسے پلان کیا گیا تھا. اکٹھے مارچ کرنا ہوتا ہے, قدم ملا کے چلنا ہوتا ہے. اچھا, پالیسی ریٹ 12% پہ, انفلیشن انٹیکٹ ہے, سنگل ڈیجٹ ہے, منیمائز ہو چکی ہے. وی آر ٹاکنگ اباؤٹ انفلیشن 38% سے کہاں 3 یا 4% پہ آ چکی ہے. پالیسی ریٹ بھی 22% سے 12% پہ آ چکا ہے. کیا لگتا ہے, اب نیو رمضان میں ہم نے دیکھا مارکیٹ ایک زبردست فینومینل گروتھ کے ساتھ, آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں آگے بڑھ رہی ہے, تو آنے والے دنوں میں کیا لگتا ہے آپ کو, پالیسی ریڈکشن ہوگی, تھوڑا سا ایک مزید اس کے اندر کمی دیکھی جائے گی؟ مجھے لگ رہا ہے کہ اور کمی آئے گی, یہ اپر ہائی سنگل ڈیجٹ میں آ جائیں گے. میں پھر سے وہی بات کہوں گا کہ بالکل یہ بہت سارے مثبت معاملات ہیں, انڈیکیٹرز ہیں, بٹ ان کو اگلے 18 مہینے تک کی پروجیکشنز کے ساتھ ہم نے چلنا ہے تاکہ ہم اس کو ان کی حفاظت کر سکیں. یہ پہلے بھی ہو چکا ہے اور پھر وہ ہم ان معاملات کو سامنے آنے دیتے ہیں, پھر ہمیں ریورس کرنا پڑتا ہے. ریورسل کی اب اس وقت ہمیں نہ گنجائش ہے اور نہ ہمیں کوئی اس میں انٹرسٹ ہے. ابھی جو اتنی ایفرٹ کر رہی ہے گورنمنٹ, تو اب ایک ٹیم بیٹھ کے آگے پروجیکشنز کرے کہ آگے کیا کیا مسئلے آ سکتے ہیں. وہ ایک اور لائٹر نوٹ کہا یہ جاتا تھا کہ ابھی تک ہمارا پیشنٹ اکانومی کا آئی سی یو میں, تو اب ہم سمجھ سکتے ہیں کہ پیشنٹ ڈسچارج ہو چکا ہے یا نہیں ہوا ہے؟ وہ بہت پہلے ڈسچارج ہو گیا تھا, اور میں ذاتی طور پہ پروفیشنلی میں نے تو کبھی آئی سی یو میں سمجھا ہی نہیں ہے پاکستان کو. پاکستان کی اکنامک مسئلے اس طرح کے نہیں ہیں. 240 ملین کی پاپولیشن ہے, 24 کروڑ لوگوں کی پاپولیشن ہے. ابھی اگر ہم تھوڑی سی چیزوں کو ری ایڈجسٹ کر لیں, آپ کی اپنی مارکیٹ اتنی بڑی ہے کہ آپ کو بہت ساری چیزوں کی فکر ہی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ری ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت ہے, وہ ہو جائے گا انشاءاللہ وقت کے ساتھ. ہمارے پاس ایک پاپولیشن ہے, وہ ہماری اسٹرینتھ ہے. اب ہم اپنی اسٹرینتھ کو کیسے یوٹیلائز کریں گے؟ آپ نے کہا ہمارے پاس ایک اپنی بہت بڑی مارکیٹ ہے, بہت ساری جو ایک انڈسٹریز ہیں, انٹرنیشنل برانڈز ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں آئیں, تو اس کو مزید ہمیں کیسے یوٹیلائز کرنا ہے؟ اس میں وہی بات ہے, ملٹیپل چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے. ہماری پاپولیشن کو ایک صفت میں لے جانا ہے, صفت میں لے جا کے اس کی ایک فریم ورک کے تحت لے کے چلنا. یہ میں تھیوریٹیکل بات مجھے کرنے کا نہ کوئی شوق ہے, نہ یہ تھیوریٹیکل بات ہے. آپ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ینگسٹرز ہیں ان کے لیے کوئی ایسے کسی امپلائمنٹ کے حوالے سے, یا ان کو کوئی اسکلفل بنایا جائے؟ جی ہاں, سکلز جو ہوتے ہیں وہ زیادہ فائدہ مند ہوتی ہیں. یہ امپیریکلی یہ ثابت ہو گیا, بجائے کہ انسان صرف ڈگری لے, سکل سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے. ڈگری سے بھی فائدہ ہوتا ہے, سکل سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کیونکہ ہمارے پاس سارے وہ ادارے ہیں, نیفٹیک ہیں, ٹیفٹاز ہیں, یہ ہیں, بٹ ہمیں اب ذرا تھوڑا مل کے نا بیٹھ کے اپنی پاپولیشن کو جو ہے نا ایک صفت میں لگانا ہے.
साउथ कोरिया ने उस सिफ्ट में लगाया था, वो किसकी प्लानिंग से लगाया था? वो हमारी प्लानिंग सिफ्ट से एक डायरेक्शन में लगाया, डायरेक्शन में लगाना ठीक है है, जी, एक okay. कॉन्सेप्ट लेकर आए। ये कॉन्सेप्ट अब ये मोबाइल फ़ोन जो है ये बेसिकली बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, लेकिन ये सिर्फ टिकटॉक बनाने के लिए नहीं बना हुआ। ये सिर्फ सोशल मीडिया के लिए जी हाँ, नहीं ये है। इससे बिजनेस हो सकता है, इससे Okay. आप अपने कैश ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, इससे आप कैश मैनेजमेंट कर सकते हैं, इससे आप चीज़ें डिज़ाइन कर सकते हैं। कहने का मतलब ये मार्केट कर सकते हैं अपनी प्रोडक्ट को। लाजमी, कहने का मतलब ये है कि जब हम आहिस्ता आहिस्ता अपने इसमें टाइम लगता है, जब हम अपनी पॉपुलेशन को एक तरफ लगाएंगे, एक कॉन्सेप्ट के साथ लेके चलेंगे, तो आप नोटिस करेंगे कि हमारी अपनी मार्केट्स इतनी ज़्यादा वो हो जाती हैं। आप नोट करें ना, एक चीज़ यहाँ पे लॉन्च होती है, अचानक उसमें तेज़ी आती है, तो वो कहाँ से आई है वो तेज़ी? अचानक एक हम कह वो सकते हैं आपको हमारे पैरानॉइड पास- सिचुएशन आ जाती है। हमारे पास इतनी ज़्यादा सबूत हैं कि हमारी अपनी मार्केट्स को हमने थोड़ा सा और बिल्ड करना है। इंटरनेशनल मार्केट्स में जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया, वो बहुत ज़रूरी है कि अभी जो हमारे ट्रेड डेफिसिट है उसको ज़ीरो पे लेकर आना है, ताकि हम ट्रेड सरप्लस की तरफ जाएं। और पाकिस्तान के लिए 75 अरब के एक्सपोर्ट से कम, मैं प्रोफेशनली स्पीकिंग उस ये नाकाबिल कबूल है कि हम इतना कम एक्सपोर्ट कैसे अच्छा, करें। हमारी रीपेमेंट्स के इश्यूज वो सॉर्ट आउट हो जाएंगे जब हमारी बिजनेसेस बढ़ेंगे, बिजनेसेस एग्जैजरेट होंगे तो? जी हाँ, देखें एक मईशत जो होती है ना, वो इंडस्ट्री सेक्टर्स भी होती है, सेक्टर्स इंडस्ट्रीज़ भी होते हैं, इंडस्ट्रीज़ जो होते हैं राइट वो सौदों पे होते हैं। राइट। जिस मईशत के सौदे बढ़ते चले जाएंगे, वो मईशत बढ़ती चली जाएगी, और जहाँ सौदे आपके स्लो होंगे वहाँ मसला होगा। अच्छा, बिल्कुल सही सरदार साहब, आपने सही फरमाया। यहाँ पे आज हमने स्टॉक मार्केट को भी बढ़ते हुए देखा। जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्पीच की तो मार्केट में भी एक ज़बरदस्त ग्रोथ देखी गई। और आज सेकंड लास्ट डे, यानी कि ईद के बाद, गैजेटेड हॉलीडे के बाद आज फर्स्ट डे था मार्केट का, और एक बड़ा ही सरप्राइजिंग नोट मिला। कहते हैं ना, एक ट्रिगर मिल गया मार्केट के लिए। मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को कैसे देखते हैं आप, ख़ासकर LSM ग्रोथ को, और जबकि अब सारी चीज़ें हमारे पास जो है वो अलाइन है? देखिए, आहिस्ता आहिस्ता इंडिकेटर्स सारे सीधे हो रहे हैं। LSM को भी काफ़ी ग्रो करने की ज़रूरत है। एग्रीकल्चर में थोड़ी तेज़ी आई थी, लेकिन जो सर्विसेज सेक्टर जो पिछले बहुत अरसे से, तकरीबन 12-13 साल से हम देख रहे हैं कि सर्विसेज सेक्टर जो है ना वो ज़्यादा आगे आ रहा है। एक सस्टेनेबल ग्रोथ जो होती है ना, जब आपने सब सेक्टर्स को लेके चलना होता है, तो अगर हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स अच्छे हैं, पहली बात उनको मुस्बत रखना है, प्रोजेक्ट करना है कि ये ना गिरें। फिर हमने आके देखना है कि और क्या नेगेटिव मामलात हैं जो उभर सकते हैं, क्योंकि देखिए ना, हर जगह मामलात ख़राब हो सकते हैं, ये कोई ऐसी वो अनहोनी बात नहीं है। उनको ज़रा थोड़ा प्रोजेक्ट करके देखना होता है कि ये भी हो सकता है। फिर जब आप उनसे पहले से एक्शन ले लेते हैं तो वो मसला नहीं आता सामने, आपका रास्ता चलता, आप खुला रहता है। अभी इस वक्त हमारी इंडस्ट्री, सर्विसेज, एग्रीकल्चर, इन सब को बहुत ज़रूरत है कि इनका रास्ता तंग ना हो जाए। ये सब मिल के GDP बनते हैं, ये सब मिल के आपको GDP ग्रोथ देते हैं। तो अगर इनकी किसी का भी रास्ता तंग होगा, किसी टैक्स हो जाए, वो बाहर का डायरेक्टली कोई मसला इम्पैक्ट हो GDP जाए, ग्रोथ पे होगा। GDP तो ग्रोथ सवाल ये है कि इस साल के लिए क्या प्रोजेक्शन है, आपकी क्या फोरकास्ट है? मैं तुझे एक नाचीज़ हूँ, मुझे क्या चले आप ये बता दें कि नंबर्स कैलकुलेशन क्या कहते हैं? वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि ये 2.5 to 3%। तो वर्ल्ड बैंक से तो ज़्यादा ही जाएंगे। ठीक है जी, इंशाल्लाह, अल्लाह करे। जब आप ग्रोथ में आते हैं ना, तो उसमें एक जो हमारी मईशत का जो थोड़ा सा मसला है वो ये है इम्पोर्ट डिपेंडेंस। उसकी रीटूलिंग की ज़रूरत है कि आप अपने जो इम्पोर्ट डिपेंडेंस है तो बहुत सस्ती हो, हमारी इम्पोर्ट डिपेंडेंस महंगी है। तो जब आप ग्रोथ करते हैं तो वो इम्पोर्ट की जो ज़रूरियात आती हैं तो उससे आपकी कॉस्ट फिर बढ़नी शुरू हो जाती है। अगर वो रॉ मटेरियल वी हैव टू इंपोर्ट इट। रॉ मटेरियल, मशीनरी और चंद ऐसी चीज़ें हैं कि जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं, इसकी कोई समझ में नहीं आती। दाल इंपोर्ट कर रहे हैं मिसाल के तौर पे, हम दाल इंपोर्ट कर रहे हैं, Exactly. तो इसकी कोई लॉजिक नहीं बनती। वो इसलिए कि हमारे पास अभी नहीं है ना उसकी इतनी हमारे पास प्रोडक्शन नहीं है। वो एक अलग डिबेट हो जाती है ऑफ कोर्स, और वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। लेकिन आज ऑफ कोर्स एक बहुत ही हैपनिंग डे था, Positive बहुत day है ही जी। एक अच्छी न्यूज़ थी, तो इसको हम बिल्कुल एक पॉजिटिव ही नोट पे लेंगे। और ख़ासकर जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये जिक्र किया कि एक वो वक्त था कि हमारे पास डिफ़ॉल्ट के ख़तरात थे, एक वो वक्त था जब इन्फ्लेशन हमारी 38% थी, एक वो वक्त था कि हमारे पास
कुछ भी हम कह सकते हैं आवाम भी डिमोरलाइज थी, वो भी थोड़ी सी एक डिप्रेशन का शिकार थी। अब हम देख रहे हैं तो एक खुशियाँ नज़र आ रही हैं। आज भी हमने देखा कि ईद के बाद हमारे लिए एक बिजली की कीमतों में कमी, खासकर जब समर सीज़न स्टार्ट हो रहा है और पर यूनिट टैरिफ में कमी की गई है, तो यकीनन ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा जब बिजली के बिल आएंगे। तो वो कह रहे थे ना कि बड़े ही लोग डर जाते थे बिजली का बिल देख के, इस बार बड़ी एक खुशियों का माहौल होगा। और ख़ासकर जब समर सीज़न के अंदर वैसे भी एक बिजली कंजम्पशन बढ़ जाती है तो इसके इम्पैक्ट यकीनन आएंगे, घरेलू सार्फिन के लिए भी आएंगे और इंडस्ट्रीज़ के लिए भी आएंगे। वेल फ़हीम साहब, थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस और हमने आपसे काफ़ी सवाल किए। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की और ख़ासकर ये एक स्पेशल प्रोग्राम था जो कि बिजली की कीमतें कम हुई, बिजली के जो एक हमारे लिए खुशियों की एक न्यूज़ आई थी तो वो आप तक पहुँचाना और इसको डिटेल डिस्कशन करना ज़रूरी था। और साथ साथ इसके हम कहेंगे एक ज़बरदस्त सम्राट आएंगे जो कि आने वाले दिनों में दिखाई देंगे। ख़ासकर हम कहेंगे कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जो कि एक अहम मसला था वो सॉल्व हो जाएगा और इससे यकीनन कुछ ना कुछ एक असर ज़रूर पड़ेगा और ये रेटिंग जो है वो बढ़ेगी। दैट्स इट। इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।